नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो एक ऐसा अमल है, वो इतना खूबसूरत अमल है, जब आप इसका विर्द करेंगे, इसको पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला सिर्फ और सिर्फ 550 मरतबा, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला आपके लिए रिस्क के दरवाजों को खोल देंगे। बीमारी मुफलिसी इस घर में कभी भी नहीं आएगी। अल्लाह ताला उस घर में रिस्क के दरवाजे खोलेंगे, दौलत के अंबार लगाएंगे, वैब से अल्लाह ताला उस घर में रिस्क के अंबार पैदा फरमाएंगे। रिस्क के हवाले से परेशानियां उस घर से खत्म होंगी, बीमारी खत्म होंगी, सेहतियाबी जो है वो अल्लाह ताला उस घर में नाजिल फरमाएंगे। इंशाअल्लाह ताला उस घर में रहने वालों में अमन और सुकून और सलामती पैदा होगी और अल्लाह ताला तमाम तर अमूर जो कि उसके घर में रिस्क और बरकत फैलाने का बायस बनेंगे, अल्लाह ताला उसमें आसानी पैदा फरमाएंगे। बहुत ही आसान अमल है, बहुत ही खूबसूरत अमल है। इंशाअल्लाह ताला आप इसको गौर और तवज्जो से सुनिएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में अल्लाह ताला रिस्क की फरावानी करें और आपके घर में अल्लाह ताला रिस्क के अंबार लगा दें। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारा एक और चैनल जो पीरे कामिल मोरल स्टोरीज के नाम से है, उसको जरूर सब्सक्राइब करें। उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में आ रहा है। उस पर इंशाअल्लाह ताला आपसे सबक आमोज वाकयात जो है वो जिक्र किए जाएंगे, तो पीरे कामिल मोरल स्टोरीज को भी जरूर सब्सक्राइब करें। जिसके मैंने जिक्र किया कि आज का जो अमल है वो अल्लाह ताला के नाम, जो 2 नाम है उनके एक मजमुआ के साथ खास है। बहुत ही खूबसूरत अमल है। काबिरीन का कहना है कि जो भी इंसान इस वजीफा को करेगा इशा के बाद में, तो अल्लाह के हुक्म से सुबह से ही उसके घर में अल्लाह ताला रिस्क के दरवाजे खोलेंगे, फतूहात के दरवाजे खोलेंगे, परेशानियां उस घर से रफा होनी शुरू हो जाएंगी, रूहानी मकाम अल्लाह ताला उसको देंगे, हर हाजत को पूरा फरमाएंगे, बीमारी की तरफ से ले जाकर उसको सेहत याबी की तरफ अल्लाह ताला लेके जाएंगे। तमाम अमूर, वो अमूर जो इसके रिस्क में बरकत अता फरमाएंगे, उसके रिस्क में फरावानी अता फरमाएंगे, अल्लाह ताला उन फतूहात के दरवाजे, उन अमूर के दरवाजे उस पर खोलते चले जाएंगे। पहले ही दिन आप करने से इसका असर अपनी आंखों से देखेंगे, अगले दिन ही आपके लिए फतूहात के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। तो अल्लाह ताला के वो 2 नाम कौन से? वो अल्लाह ताला के नाम है या रज़्ज़ाकु या फत्ताहु। या रज़्ज़ाकुल फत्ताहु भी आप पढ़ सकते हैं, या रज़्ज़ाकु या फत्ताहु भी आप पढ़ सकते हैं। दोनों तरीका से आप पढ़ सकते हैं कि या का जो सीगा है वो आप दोनों के साथ अलग अलग भी लगा सकते हैं। अगर आप चाहें तो या रज़्ज़ाकुल फत्ताहु भी पढ़ सकते हैं। अगर आप पढ़ना चाहें या रज़्ज़ाकु या फत्ताहु तो आप इस तरह से भी पढ़ सकते हैं। या रज़्ज़ाकु का मतलब है खूब रोजी पहुंचाने वाला और या फत्ताहु का मतलब है फतह बख्श, रिस्क रहमत के दरवाजे खोलने वाला। तो इंशाअल्लाह ताला इसको मजमुआ जब एक जगह पर आप इसको इकट्ठा करेंगे तो आपके लिए बहुत ही पावरफुल अमल ये बन जाएगा। तो आपने करना क्या है कि आपने इशा की नमाज के बाद इस अमल को करना है। इशा की नमाज में आपने जब फराइज अदा कर लेना है, फराइज के बाद आपने बैठ जाना है और आपने फर्ज और सुन्नत के दरमियान में आपने इस अमल को पढ़ना है। और इंशाअल्लाह ताला आपने इशा की नमाज को अदा करने के बाद आपने वहीं पर जो है वो बैठ जाना है जाए नमाज पर, और जाए नमाज पर बैठकर आपने अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। और उसके बाद आपने अल्लाह ताला के इन दोनों नामों को, जो कि या रज़्ज़ाकुल फत्ताहु या फिर या रज़्ज़ाकु या फत्ताहु को आपने 550 मरतबा पढ़ना है। इंशाअल्लाह ताला आप इस इसम को जब आप पढ़ना शुरू करेंगे तो पहले ही दिन से अल्लाह ताला आपको, आपके घर को अल्लाह के हुक्म से परेशानियों से निकाल कर, बीमारियों मुफलिसी से निकाल कर अल्लाह ताला आपको इंशाअल्लाह ताला फतूहात की तरफ अल्लाह ताला लेकर जाएंगे। इंशाअल्लाह जो भी इस अमल को पढ़ना शुरू करेगा अल्लाह ताला उसको ज़हन अता फरमाएंगे, ऐसा ज़हीन और फतीन अल्लाह ताला उसको बनाएंगे कि वो बारीकियों और मुश्किलात को समझने लग जाएगा और कारोबारी मामलात उसके बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। जो शख्स इसको अपने घर में, जिस घर में पढ़ेगा, तो अल्लाह के हुक्म से इस घर में अल्लाह ताला, घर में कोशिश यही करें कि इशा की नमाज अगर आप मस्जिद में अदा कर रहे हैं तो घर पर आकर आप ये 550 मरतबा मुसल्ला पर बैठकर घर में ही आप ये अमल करें। तो इंशाल्लाह जिस घर में ये अमल होगा उस घर में रिस्क के दरवाजों को अल्लाह ताला खोल देंगे। बीमारी और मुफलिसी इस घर में हरगिज नहीं आएगी। पढ़ने का आगाज अगर आप इसके
پڑھنے کا آغاز اگر آپ اس طرح سے کریں کہ باوضو حالت میں ہی آپ کریں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اس کا ڈبل فائدہ جو ہے وہ حاصل ہوگا۔ اس کے علاوہ انشاءاللہ جو انسان اس عمل کو کرتا رہے گا، جاری رکھے گا، 550 مرتبہ اگر روزانہ پڑھے، مختصر سا عمل ہے، کوئی لمبا چوڑا عمل نہیں ہے، تو انشاءاللہ دولت مند ہوتا چلا جائے گا اور اللہ تعالیٰ اس پر اپنی کرم نوازیاں فرماتے چلے جائیں گے۔ جو بھی انسان اس کو پڑھنے کا معمول بنائے گا تو آپ دیکھیں گے کہ 41 دن کے اندر اللہ تعالیٰ رزق کے دروازے جو ہیں وہ کھول دیں گے۔ جو شخص اس کو انشاءاللہ روزانہ پڑھے گا، اگر کوئی کسی رزق میں کشادگی چاہتا ہے تو اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ اس کے رزق کو کشادہ کر دیں گے اور کبھی بھی درماندگی نہیں آئے گی، دشواری ختم ہو جائے گی، پریشانی ختم ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ اس کو ایک خاص روحانی مقام عطا فرمائیں گے اور اس کے پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ غیب سے روزی کا انتظام فرمائیں گے۔ جو انسان اس کو پڑھنے کا معمول بنائے گا تو انشاءاللہ جو بھی حاجت اپنے ذہن میں لائے گا، اپنے دل میں لائے گا، تو اللہ تعالیٰ اس کی اس حاجت کو پورا کرنے کا انتظام فرماتے ہیں۔ کیونکہ ایک حدیث مبارکہ میں یہ وارد ہوا ہے کہ جو بھی انسان اللہ کے ذکر میں مشغول ہو جاتا ہے تو اس کے دل میں جو بھی حاجات ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ خود بخود اس کی حاجات کو پورا کرنا شروع کر دیتے ہیں، کیونکہ وہ ذکر اللہ جو ہے وہ اس کو اتنا زیادہ اس پر زور دیا گیا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل امی علیہ الصلوۃ والسلام جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا کرتے اور ذکر کے بارے میں جب اتنی زیادہ تلقین کرتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے لگا کہ شاید ذکر کے علاوہ اس دنیا میں انسان کو کوئی بھی چیز نفع دے گی ہی نہیں، تو اتنا فائدہ مند ہے ذکر۔ تو جب آپ اللہ کے ذکر میں مشغول ہو جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح سے نفع پہنچانا شروع کر دیتے ہیں۔ اور جبرائیل کا بار بار اس چیز پر تلقین کرنا کہ اپنی امت سے کہیں کہ ذکر اللہ کرے، اپنی امت سے کہیں کہ ذکر اللہ کرے، تو انشاءاللہ اگر آپ اس کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے آپ اعمال کو کرنا شروع کریں گے تو آپ دیکھیں گے کس طرح سے آپ پریشانیوں سے نکلتے ہیں۔ اور جو انسان اس عمل کو یا رزاق یا فتاح یا رزاق الفتاح کو پڑھے گا، اگر وہ بیمار ہوگا تو اللہ کے حکم سے صحت یابی پائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو شفا عطا فرمائیں گے۔ یہ مجرب عمل ہے، اکابرین نے فرمایا کہ بے حد مجرب ہے جو انسان اس کو پڑھے۔ اگر انسان اس کو اگر آپ پڑھنے کے بعد اپنے گھر میں چاروں کونوں میں پھونک مار لیں، اپنے جسم پر پھونک مار لیں، تو انشاءاللہ اس کی برکت سے کیا ہوگا کہ آپ کے گھر میں اللہ تعالیٰ تمام امور میں آسانیاں پیدا فرمانا شروع کر دیں گے۔ کہ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ گھر کے لوگوں پر ایسے حالات ہوتے ہیں کہ مشکل ہو رہی ہوتی ہے، تو اللہ کے حکم سے ہر امر میں ہر کام میں اللہ تعالیٰ آسانی پیدا فرمانا شروع کر دیں گے۔ اپنے اوپر پھونک مارے گا تو دل بھی پاک رہے گا اور اللہ تعالیٰ دل میں اپنا نور داخل فرمائیں گے، اور اس کے راستے میں جتنے بھی حجاب ہوں گے، جتنے بھی پردے ہوں گے حق کے راستے میں، اللہ تعالیٰ اس کو ہٹانا شروع کر دیں گے۔ یہ اس کا فائدہ آپ کو ضرور حاصل ہوگا اور رزق میں اللہ تعالیٰ برکت بھی عطا فرمائیں گے۔ اور اس کے علاوہ اگر کوئی انسان ایسا کند ذہن انسان ہے وہ اس کو پڑھنا شروع کرے تو اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ اس کو ذہین اور فتین جو ہے وہ بنا دیں گے۔ اس کے پڑھنے والے کے دل سے اللہ تعالیٰ تاریکی کو دور فرماتے ہیں، اور اگر اس کے دل میں لوگوں کے بارے میں قدورت ہے تو اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ قدورت اس کے دل سے ختم فرمائیں گے۔ بعض اوقات کچھ لوگوں کو عادت ہوتی ہے کہ کسی سے ملے بغیر اس کے بارے میں برا سوچنے لگ جاتے ہیں، تو اگر آپ بھی ایسے ہیں یا کوئی اور ایسا ہے تو اس کے لیے ضرور پڑھیں اور اس کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ پاک اس کے دل کو جو ہے وہ قدورت سے پاک کریں، اور اللہ تعالیٰ فتوحات کے دروازے آپ پر کھولتے ہی چلے جائیں گے۔ بہت ہی خوبصورت عمل ہے، نہایت یقین کے ساتھ، توجہ کے ساتھ اگر آپ اس کو کریں گے تو آپ دیکھیے گا کہ آپ کو اس کا کتنا فائدہ حاصل ہوتا ہے، اور پہلے ہی دن آپ اس کا مشاہدہ کریں گے کہ اللہ تعالیٰ کس طرح سے آپ کے لیے رزق کے دروازے، پریشانیوں سے آپ کو نجات عطا فرما کر تمام امور میں کامیابیاں عطا فرمائیں گے، آسانیاں عطا فرمائیں گے، رزق کے دروازے کھلیں گے، فتوحات کے دروازے کھلیں گے، ہر پریشانی آپ سے ختم ہونا شروع ہو جائے گی۔ جس دن سے آپ اس عمل کو جو ہے وہ کریں گے، آپ نوٹ کرتے جائیے گا کہ کس طرح سے آپ کی پریشانیاں جو ہے وہ ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں، کیونکہ جو اکابرین کا تجربہ ہوتا ہے انہوں نے اس کو مجرب عمل قرار دیا ہے۔ تو اللہ کے ذکر سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے، جیسے کہ میں نے حدیث مبارکہ کی روح سے بھی آپ سے ذکر کیا ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔